बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर असद महमूद है। नाज़रीन किराम, मगरबी दुनिया के बहुत सारे गैर मुस्लिम साइंटिस्ट, ऑथर्स, फ़िलासफ़र्स और रिसर्चर्स ने हज़रत अली करमल्लाहु वजहुल करीम की ज़हानत की बेइंतहा तारीफ़ की है। एक क्रिश्चियन राइटर है और पोएट है जॉर्ज जॉर्डन, विलियम जॉर्ज जॉर्डन। उनकी हज़रत अली करमल्लाहु वजहुल करीम की ज़िंदगी के बारे में लिखी हुई एक मशहूर किताब पढ़कर अंदाज़ा होता है कि वो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से किस हद तक इंस्पायर्ड थे। एक है थॉमस कैरोलाइल, एक ब्रिटिश फ़िलासफ़र है और एक ऐसे राइटर और इंटेलेक्चुअल है। उन्होंने अपनी किताब हीरो एंड हीरो वर्शिप्स में हज़रत अली करमल्लाहु वजहुल करीम की बेइंतहा तारीफ़ की है। वो हज़रत अली करमल्लाहु वजहुल करीम की लीडरशिप क्वालिटीज़ और उनके कैरेक्टर से बेइंतहा मुतासर दिखाई देते हैं। इसके अलावा और बहुत सारे गैर मुस्लिम राइटर्स ने हज़रत अली करमल्लाहु वजहुल करीम के बारे में बहुत ज़्यादा लिखा है। और हैरानी की बात यह है कि इन सब राइटर्स में कोई भी मुसलमान नहीं था। फिर वो कौन सी हैरत अंगेज़ खसूसियात हैं जिनकी बेसिस पर मगरबी दुनिया के ही फ़िलासफ़र और साइंटिस्ट हज़रत अली करमल्लाहु वजहुल करीम की बेइंतहा ज़हानत के मोतरफ़ हुए और उनकी ज़िंदगी और उनके अक़वाल पर ना सिर्फ बहुत सारी किताबें लिखी बल्कि अपनी साइंटिफिक रिसर्च का मौजू भी उनकी अक़वाल को बनाया। हज़रत अली करमल्लाहु वजहुल करीम के अक़वाल और फरमुदात ने मगरबी साइंस की दुनिया में तहलका मचा दिया। अगर आप भी हज़रत अली करमल्लाहु वजहुल करीम के उन हैरत अंगेज़ फरमुदात के बारे में जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, सबसे पहले वी विल टॉक अबाउट हज़रत अली की हिडन कलर्स और हिडन क्रिएचर्स के बारे में। बयान किए गए जो साइंसी माकूले हैं उनके बारे में बात करेंगे। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि अल्लाह ताला के अलावा कोई भी हिडन कलर्स, छुपे हुए रंगों को और नाजुक आज़ा को नहीं देख सकता। आज ये बात साइंटिफिकली प्रूव हो चुकी है कि बहुत सारे ऐसे छुपे हुए रंग, हिडन कलर्स हैं जिन्हें इंसानी आंख नहीं देख सकती। सन 1800 की बात की जाए तो फ्रेडरिक विलियम हर्शल, उन्होंने एक ऐसे हिडन कलर जो है ना डिस्कवर किए जिन्हें इंसानी आंख नहीं देख सकती। उनको इंफ्रारेड रेस कहा जाता है। इसके अलावा हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का ये भी फरमान है कि हमारे सराउंडिंग की जो दुनिया है ऐसे जानदारों से भरी पड़ी है जिसे इंसानी आंख नहीं देख सकती है। इस फरमान के मुताबिक हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने हमारे इर्द गिर्द मौजूद बैक्टीरियाज, माइक्रो ऑर्गेनिज़म्स, वायरसेस और प्रोटोमास की बात की है, जबकि माइक्रो ऑर्गेनिज्म और प्रोटोमास की दुनिया को 17वीं सदी ईस्वी में दरियाफ्त किया गया था। और दोस्तों, इस रियलिटी के बारे में 1450 साल पहले तकरीबन हज़रत अली करमल्लाहु वजहुल करीम ने एडवांस में फरमा दिया था। इसके अलावा एक और मौका पर अपने रुफ़क़ा की मजलिस से बात करते हुए हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि अल्लाह ताला के अलावा हर कोई हल्की आवाज़ से बहरा है और ऊंची आवाज़ उसे बहरा कर देती है और दूर की आवाज़ें उससे और दूर हो जाती हैं। जब साइंटिस्ट ने हज़रत अली करमल्लाहु वजहुल करीम के इस बयान पर गौर किया तो उन्हें मालूम हुआ कि इसमें हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने 3 मुख्तलिफ़ किस्म की आवाज़ों का जिक्र किया है। पहली किस्म की आवाज़ वो है जिसकी फ्रिक्वेंसी 20 हर्ट्ज़ से भी कम हो जाती है। ऐसी आवाज़ों को हमारे कान नहीं सुन सकते। इन्हें इंफ्रासोनिक साउंड के नाम से जाना जाता है। जैसा कि हमारी आंख चमकने की आवाज़ और खून की ब्लड सर्कुलेशन की आवाज़। जबकि दूसरी किस्म की आवाज़ें वो आवाज़ें हैं जो इतनी ज़्यादा तेज़ हैं कि वो इंसान को बहरा कर सकती हैं और ये 140 मेगाहर्ट्ज़ की आवाज़ें हैं। जबकि हज़रत अली करमल्लाहु वजहुल करीम ने जिस ख़ास आवाज़ का जिक्र किया है वो हमसे दूर हो जाती है। वो स्पेस खला की आवाज़ है जिसे हम MBR कहते हैं। यहाँ हम आपको मजीद ये बताते चलें कि हज़रत अली करमल्लाहु वजहुल करीम ने अपनी मशहूर ज़माना किताब नहजतुल बलागा में ये फरमाया है कि बाप के माबैन प्यार रिश्ता पैदा करता है और बेटे को प्यार से ज़्यादा किस चीज़ की ज़रूरत होती है? प्यार की ज़रूरत होती है। हज़रत अली करमल्लाहु वजहुल करीम के इस फरमान का मतलब ये है कि बच्चे माँ और बाप के जज्बात के वारिस होते हैं, जो औलाद होती है। अगर माँ और बाप के दरमियान मोहब्बत और दोस्ती का रिश्ता मौजूद होगा तो ये भी मोहब्बत और दोस्ती उनमें ट्रांसफ़र मुंतकिल हो जाएगी। ये पेरेंटिंग की बात हो रही है और उनके बच्चे आपस में यही मोहब्बत और दोस्ती के जज्बात रखेंगे। लेकिन अगर माँ और बाप के दरमियान नफ़रत का रिश्ता है
تو ان کا یہ رشتہ ان کی اولاد میں بھی منتقل ہو جائے گا اور ان کی اولاد کے درمیان نفرت اور دشمنی کے جذبات فروغ پائیں گے۔ آپ کو دوستو یہ بھی جان کر حیرانگی ہوگی کہ 19ویں صدی میں یہ دریافت ہو چکا ہے کہ بیہیویئر ایپیجینیٹکس کے ذریعے مالیکیولز اور فیرومونز کی شکل میں منتقل ہوتی ہے، اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے خطبے کے دوران فرمایا کہ زمین اور آسمان کی 7 لیئرز سمندر سے پیدا ہوتی ہیں۔ آج ماڈرن سائنس تھیوری آف 7 لیئرز اینڈ ایٹماسفیئر کو پروف کر چکی ہے، اور سائنس سے تعلق رکھنے والا ہر اسٹوڈنٹ اس کی حقیقت جو ہے ریئلٹی اس سے بخوبی واقف ہے۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کا ماننا ہے کہ زمین کے ٹمپریچر جو ہے نا سمندر سے اوریجنیٹ ہوتا ہے، اور موجودہ دور کے تمام سائنٹسٹ اور جیولوجسٹ اس تھیوری پر بیلیو رکھتے ہیں، اور اس تھیوری پر ابھی تک مسلسل دے آر ورکنگ آن اٹ، اس پہ کام کر رہے ہیں۔ اور اسی خطبے کے دوران حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم نے ماؤنٹین روٹس کے اس کانسیپٹ کو بیان کیا جس پر ایک برٹش سائنٹسٹ نے انڈیا میں تحقیقات کے دوران اس کو ڈسکور کیا تھا۔ دوستو اسی طرح ایک اور حیرت انگیز واقعہ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کی علمی قابلیت اور ذہانت کے بارے میں۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم ایک بار اپنے رفقا کے ساتھ کوفہ کی مسجد میں تشریف فرما تھے کہ ایک شخص آیا اور اس نے کہا کہ زمین و آسمان کے درمیان کتنا ڈسٹنس، فاصلہ کتنا ہے۔ یہ وہ وقت تھا دوستو جب نہ تو لوگ نوری سال سے واقفیت رکھتے تھے اور نہ ہی اس بیس میں ٹائم ٹریول کے حوالے سے کچھ جانتے تھے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نہایت سادہ الفاظ میں فرمایا کہ اگر کوئی عربی گھوڑا یہاں سے مسلسل دوڑنا شروع کر دے اور 500 سال تک مسلسل دوڑتا رہے تو وہ گھوڑا سورج تک پہنچ جائے گا۔ جب حضرت علی کے اس فرمان کو سائنسدانوں نے پرکھا تو اس پر حیرت انگیز انکشافات ہوئے۔ اب ہم آپ کو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس فرمان کی کیلکولیشن بتاتے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اگر ایک عربی گھوڑا 500 سال تک دوڑے تو وہ سورج تک پہنچ جائے گا۔ اب اس بات کے پیچھے مسٹری راز یہ تھا کہ ایک عربی گھوڑے کی اوس جو سپیڈ ہے، رفتار ہے، پتہ کتنی ہوتی ہے؟ 22 میل فی گھنٹہ ہے۔ اگر 22 کو ہم ایک دن 24 سے ملٹیپلائی کریں تو یہ بنتا ہے 520، یعنی ایک گھوڑا پورا دن 24 گھنٹے دوڑتا رہے تو تقریباً 520 میل کا فاصلہ ڈسٹنس طے کرے گا۔ اب ایک مہینے میں یہ فاصلہ کتنا ہوگا؟ اس کے لیے ہمیں گھوڑے کی طرف سے طے کردہ فاصلے کا حساب لگانے کے لیے 520 کو کتنے کے ساتھ ملٹیپلائی کرنے گا؟ 30 کے ساتھ نہیں، نوری سال کے ساتھ 29.5 سے ملٹیپلائی کرنا پڑے گا، کیونکہ ایک اسلامی مہینے میں ایوریج 29.5 دن ہوتے ہیں۔ تو یہ حساب تقریباً ہمیں 15,500 کا جواب دیتا ہے، یعنی ایک گھوڑا ایک مہینے یعنی 30 دن میں 15,500 میل کا ڈسٹنس کور کرے گا، اور ایک سال میں اس کا حساب لگائیں تو ایک سال میں جو فاصلہ طے کرے گا اسے حاصل کرنے کے لیے ہم اسے 12 مہینوں کے ساتھ ملٹیپلائی کریں، کیونکہ سال میں 12 مہینے ہوتے ہیں، اس لیے آپ کو 1,86,000 کا جواب ملے گا۔ پھر 1,86,000 کو 500 کے ساتھ ملٹیپلائی کریں، کیونکہ گھوڑے کو 500 سال تک دوڑنا ہے، تو اس کا جواب آئے گا 9,34,00,000 مائلز۔ اب اگر آپ کسی فلکیات دان سے زمین سے سورج کے فاصلے کے بارے میں پوچھیں تو وہ ڈیفینیٹلی آپ کو بتائے گا کہ یہ فاصلہ کبھی بھی مستقل نہیں رہتا۔ زمین کا جو آربٹ ہے یہ بڑا بیضوی شکل کا ہے، اور بعض اوقات یہ سورج کے قریب آتا ہے اور بعض اوقات یہ سورج سے دور ہو جاتا ہے۔ زمین سورج کے قریب ہوتی ہے تو اس کا فاصلہ 9,10,00,000 میل ہوتا ہے، اور سورج سے سب سے زیادہ فاصلہ جو ہے نا یہ 9,48,00,000 میل ہوتا ہے۔ جب ان دونوں فاصلوں پر ایوریج لیتے ہیں تو یہ 9,30,00,000 میل کے لگ بھگ آتا ہے۔ سائنس کی اس کیلکولیشن کا حساب موجودہ دور کی دریافت ہے دوستو، لیکن حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم نے اس کے بارے میں تقریباً 1450 سال پہلے ذکر فرما دیا تھا، جو اس بات کا ثبوت ہے کہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سائنس سے کہیں زیادہ فارورڈ تھے اور ایک اچھی سوچ رکھنے والے ایک ذہین انسان تھے، جن کی مثالیں آج ہمیں غیر مسلموں کی کتابوں میں ملتی ہیں۔ تو دوستو یہ تو تھی چند مثالیں جو کہ ہم نے آپ کو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذہانت کے بارے میں پیش کی۔ اس کے علاوہ کیمسٹری، فزکس، جیومیٹری، میتھمیٹکس اور خاص طور پر اسپیس سائنس کے بارے میں بہت سارے ایسی فرمودات ہیں جو کہ سائنسدانوں کے لیے مشعل راہ ثابت ہوئے۔ نہ صرف مسلم سائنسدان بلکہ غیر مسلم سائنٹسٹ بھی اس سے بھرپور فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ دوستو اس ویڈیو سے آپ نے کیا سیکھا؟ نیچے کامنٹ سیکشن میں اپنا ایکسپیرینس ضرور شیئر کیجیے گا، اور صدقہ جاریہ سمجھ کے
اسلامی تعلیمات ہماری میراث ہیں، اس کو دوسروں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا. اپنا اور اپنے ساتھ رشتوں کا خیال رکھیے. اللہ حافظ.